बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, एक जानिब इस्लामाबाद में अली अमीन गंडापुर पुरअसरार तौर पर कुछ अहम तरीन लोगों से अहम तरीन मुलाकातें कर रहे हैं और पिछले 48 घंटों में अब तक वो 2 मुलाकातें कर चुके हैं। अब वो इमरान खान से मुलाकातों की कोशिशें कर रहे हैं और फिर उसके बाद वो एक और मुलाकात बैरिस्टर गौहर, बैरिस्टर सैफ के साथ मिलकर एक अहम और ताकतवर शख्सियत के साथ करेंगे जो इस्लामाबाद के अंदर खबरें हम तक पहुंच रही हैं। लेकिन अब ये पाकिस्तान का जो एक मामला है वो तो एक जानिब है, लेकिन अब अमेरिका से भी दबाव मजीद बढ़ना चलता चला जा रहा है। अमेरिकी दबाव मजीद किस तरह से बढ़ा है, इमरान खान की रिहाई की जानिब पहला कदम जो उठा है उस हवाले से तमाम तर डिटेल्स जो हैं वो मैंने आपके सामने रखनी है कि आज 25 मार्च हुकूमत को अब तक का सबसे बड़ा सरप्राइज मिल चुका है और हुकूमत वालों के लिए अब तक की सबसे खतरनाक तरीन खबर है। उनकी सफ़ों के अंदर खलबली मची हुई है कि अब अमेरिका की तरफ से इंतहाई कदम उठाया गया है। और फिर वहीं पर दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो उस तरह से एक्टिव नजर नहीं आ रही जैसे उनको इमरान खान की रिहाई के लिए काम करना चाहिए था। लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर साजिशें बढ़ना शुरू हो गई हैं, पीटीआई के अंदर नई आग भड़की है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों के चेहरों से नकाब उतरा है। यह मामला क्या है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर किस तरह से आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी क़यादत जो है वो एक्सपोज होकर रह गई, उस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स मैंने आपके सामने रखनी है। और फिर इस्लामाबाद के अंदर एक इंतहाई अहम और ताकतवर शख्सियत की रुखसती की खबर है। पहले मोहसिन नकवी के इस्तीफे की खबरें चल रही थी, अब उसके अलावा एक और अहम और ताकतवर शख्सियत है जिसके जाने से इस हुकूमत को, इस निजाम को बहुत बड़ा धचका पहुंचेगा। वो क्या खबर है वो भी जरा आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखूंगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करने, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो क़यादत है वो बुरी तरह से एक्सपोज हो गई। आज 190 मिलियन पाउंड केस की समाप्त थी और उसको बड़ी मुश्किल से आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने समाप्त के लिए मुकर्रर किया, जिसको चीफ जस्टिस कायम मुकाम सरफराज डोगर और जस्टिस आसिम जो हैं वो इस केस की समाप्त कर रहे थे। और आपको पता है कि डोगर कोर्ट बन गई है और डोगर कोर्ट से इंसाफ लेना बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप काजी फाइद ईसा के पास जा रहे हो और उनको कह रहे हो कि जनाब मुझे इंसाफ चाहिए। तो बिल्कुल इसी तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी न्यूट्रलाइज कर दिया गया और एक लार्जर बेंच बनाकर इमरान खान के तमाम तर केसेस को लार्जर बेंच के सामने फिक्स कर दिया गया। आज 190 मिलियन पाउंड केस की समाप्त थी और ये बड़ा अहम तरीन केस है। इस केस में इमरान खान को 14 साल और बुशरा बीवी को भी 14 साल कैद की सजा दी गई है। तो सबके अंदर ये आखिरी केस है और अगर इस केस में इमरान खान साहब की सजा मौतर हो जाती है तो फिर डेफिनेटली कोई और केस बचता नहीं है और फिर छोटे मोटे केसेस बच जाएंगे और इमरान खान की रिहाई के लिए जो राह है वो हमवार हो जाएगी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले क्यों ऐसा चाहेंगे कि इमरान खान जेल से बाहर आ जाए, क्योंकि वो तो बाहर बैठकर खुद यशियां कर रहे हैं, पॉपुलैरिटी कैश कर रहे हैं। इमरान खान साहब को इन्होंने जेल के अंदर रखा हुआ है। तो इस सब के अंदर जनाब आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी एमएनए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर नजर नहीं आया। सिर्फ इमरान खान साहब की 3 बहनें मौजूद थी। आज प्रेशर डालने के लिए ना कोई चेयरमैन पीटीआई आए, ना जनाब हमें कोई और पीटीआई का एमएनए इमरान खान से इदारी इज्जती करने के लिए वहां पर पहुंचा। सारे जनाब याशियों के अंदर लगे हुए हैं, सारे अपना अपना काम कर रहे हैं और आज हाई कोर्ट के अंदर कोई नजर नहीं आया और सिर्फ 6-7 वकला थे जो इमरान खान साहब के केस की समाप्त के लिए वहां पर पहुंचे हुए थे। और फिर एक और आज तो फुर्तियां भी निजाम के हमने देखी कि 190 मिलियन पाउंड केस के अंदर जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो फुर्तियां नजर आई कि सलमान अकरम रजा ने अदालत से सिर्फ 2 मिनट का वक्त मांगा, सिर्फ 2 मिनट का वक्त मांगा कि सलमान सफदर जो है, जो इस केस के मरकजी वकील हैं, वो सुप्रीम कोर्ट से आ रहे हैं क्योंकि वो वहां पर भी केसेस को देख रहे हैं। लेकिन जस्टिस सरफराज डोगर ने समात ही ईद के बाद जो है वो जनाब मुलतवी कर दी कि उन्होंने 2 मिनट का वक्फा जो है वो नहीं दिया, ना टाइम दिया और सलमान सफदर के आने से पहले उन्होंने कहा जनाब मैं समात ईद के बाद जो है वो इसको मुलतवी कर रहा हूं। चले आगे बढ़ते और अहम खबर आपको देना चाहता हूं कि इस वक्त जो शहर इक़्तिदार में एक अहम शख्सियत के इस्तीफे की या उसके जानने की खबरें चल रही हैं। पहले मोहसिन नकवी साहब के हवाले से बताया जा रहा है कि वो जनाब इस्तीफा देकर घर जा सकते हैं और वो वजारत दाखिला से जो है वो रुख्सत ले लेंगे। और फिर ये भी बताया जा रहा है, ज़राए बता रहे हैं मुबैना तौर पर कि एक जो पंजाब की एक अहम शख्सियत है जो यानी कि सूबे की वज़ीर-ए-आला हैं, वो उस शख्स के पीछे पड़ गई है और वो चाह रही हैं कि इसको किसी न किसी तरीके से हुकूमत से निकाला जाए। तो उस वजह से
چیزیں جو ہے مزید خراب ہوتی ہوئی جناب دکھائی دے رہی ہیں۔ تو اب جو خبر دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیں جو چیف الیکشن کمشنر ہیں سکندر سلطان راجہ، ان کی مدت ملازمت جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، اور مدت ملازمت ختم ہونے کے بعد وہ ابھی تک جو ہے وہ اپنے عہدے پر براجمان ہیں، کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد یہ اس میں لکھا گیا کہ جب تک یہ بیٹھ کر اپوزیشن اور حکومت ایک چیف الیکشن کمیشن کے نام پر متفق نہ ہو جائیں تب تک پرانے بار چیف الیکشن کمیشنر جو ہے وہ کام کرتا رہے گا۔ اب حکومت والے اس معاملے پر سنجیدگی کا اظہار نہیں کر رہے۔ ظاہر ہے فارم 47 بنانے والا کون تھا؟ سکندر سلطان راجہ تھا، جس نے اس پورے نظام کو فیسیلیٹیٹ کیا۔ تو اب چیف الیکشن کمیشنر کی مدت ملازمت ختم ہونے کے باوجود عہدے پر تعیناتی کے خلاف عمر ایوب اور شبلی فراز نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے، اور درخواست میں یہ کہا گیا ہے کہ نئے چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کی تعیناتی میں تاخیر کر کے آئین کے خلاف کھلم کھلا ورزی کی جا رہی ہے۔ عدالت قرار دے کہ وزیر اعظم، اسپیکر قومی اسمبلی اور چیئرمین سینٹ اپنی آئینی ذمہ داریاں ادا کرنے میں ناکام رہے ہیں، اور لہٰذا فوری طور پر چیف الیکشن کمشنر کو برطرف کیا جائے۔ تو یہ بالکل درست بات ہے، غیر آئینی طریقے سے اس کو براجمان کیا گیا ہے، کیونکہ یہ نظام کا فیسیلیٹیٹر ہے، کیونکہ حکومت جو ہے وہ اس شخص کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے۔ تو لہٰذا یہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ایک اور اہم شخصیت کے لیے درخواست جو ہے وہ جناب دائر کر دی گئی ہے۔ اب امریکہ سے عمران خان کے لیے کیا خبریں آ رہی ہیں؟ جناب امریکہ سے جو وہاں سے جوائے ولسن تھے، امریکی کانگریس مین، ٹرمپ کی پارٹی کے کانگریس مین ہیں، وہ ایک ڈاکومنٹ تیار کر رہے تھے، وہ ایک ایکٹ تیار کر رہے تھے، جس کے بعد یہ چیزیں بڑی خطرناک ترین صورتحال اختیار کر سکتی تھیں۔ تو اب جو خبر آئی ہے، جوائے ولسن نے جو ٹویٹ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ I am grateful to introduce the Pakistan Democracy Act to sanctions those undermining democracy in Pakistan۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں نے ڈیموکریسی ایکٹ جو ہے پاکستان کے لیے وہ تیار کر لیا ہے، مسودہ تیار ہو گیا ہے، اور اب وہ پاکستان کی جو اہم اور طاقتور شخصیات ہیں ان پر پابندی کے خلاف یہ بل لایا جا رہا ہے کہ وہاں پر ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں، وہاں پر رول آف لا نہیں ہے، وہاں پر ایک پاپولر پارٹی کے لیڈر کو اور جیل میں ڈالا ہوا ہے، اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا گیا ہے۔ تو امریکہ جو ہے وہ وہاں پر یہ کام ہو رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف پوری طرح سے کوششیں کر رہی ہے کسی نہ کسی طریقے سے یہ ڈیموکریسی ایکٹ جو ہے وہ وہاں پر آ جائے، اور پھر ہم اپنا پریشر ڈالنے کے اندر کامیاب ہو جائیں۔ اب لیٹس سی وہاں سے کتنا پریشر آتا ہے، کتنا پریشر نہیں آتا، لیکن جو ٹرمپ کے ترجمان ہیں انہوں نے بتایا وہ کسی بھی سوال کا جواب دینے سے گریز کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ٹرمپ کو 8 ہفتے ہوئے ہیں آئے کو، اور وہ ابھی ان کی پرائورٹیز اور ہیں، وہ کسی اور جگہ کے اوپر مصروف ہے، ابھی وہ پاکستان کی طرف نہیں آئے۔ اب وہاں سے تو جواب نہیں آ رہا، لیکن جوائے ولسن جو ہے اپنے طور پر کوششیں کر رہے ہیں۔ اب یہاں پر دیکھنا ہوگا کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کی جو اوورسیز کمیونٹی ہے امریکہ کے اندر بیٹھی ہوئی ہے، سجاد برقی ہوں، شہباز گل ہوں، کیا وہ یہ اس طرح سے کوششیں ان کی کامیاب ہو جائیں گی؟ کل رات انہوں نے یہ ٹویٹ بھی کیا تھا شہباز گل نے کہ کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے، جس کے بعد جوائے ولسن نے ایک یہ ٹویٹ کیا کہ I am grateful to introduce the Pakistan Democracy Act۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا صرف یہ ٹویٹر کی حد تک جو ہے محدود ہے، یا پھر اس کو مزید وہاں پر پیش بھی کیا جائے گا۔ یہ صرف ٹویٹر کی حد تک تو خبریں چل رہی ہیں، لیٹس سی کہ معاملہ جو ہے وہ کس جانب جاتا ہے۔ اور پھر دوسری جانب رانا ثناءاللہ جو ہیں ان کی آسٹریلین ہائی کمشنر نیل ہاکنز کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جمہوری روایات کے فروغ سے ہی ملک میں حقیقی استحکام ممکن ہوگا۔ بھائی آپ نے جمہوریت کے اوپر ڈاکہ ڈالا، آپ نے ایک پارٹی کا مینڈیٹ چوری کیا، آپ جو ہیں فارم 47 کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اور جمہوری روایات کی کیا بات کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے ہی خلاف بات کر رہے ہیں کہ جب تک ہم جمہوریت کو تسلیم نہیں کریں گے، جب تک ہم اس اقتدار سے چپکے رہیں گے، پاکستان کے اندر استحکام نہیں آئے گا۔ یہی بات آپ اپنے بڑوں کو بھی بتا دیں کہ آپ گھر جائیں، استعفیٰ دیں۔ شہباز شریف صاحب، آپ کی وجہ سے ملک کے اندر پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں آ رہی، آپ کی وجہ سے ملک کے اندر اکنامک اسٹیبلٹی نہیں آ رہی، آپ کی وجہ سے ملک میں جو غیر ملکی سرمایہ کاری ہے وہ ختم ہو گئی ہے۔ یہ اس طرح سے پاکستان نہیں چلے گا۔ نئے الیکشنز کروائے جائیں، عوام کا مینڈیٹ قبول کیا جائے، اور اس طرح سے جمہوری روایات کو فروغ دیا جائے۔ لیکن یہ بات کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے، صرف بیانات کی حد تک جو ہے وہ چیزیں چل رہی ہیں۔ لیٹس سی معاملہ جو ہے اب کس جانب جاتا ہے۔ اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور اس طرح پہ نازمی حلق نیلہ کے بعد پاکستان زندہ باد۔